वेलकम बैक नाजरीन। इसमें कोई शक नहीं कि हुकूमत इस वक्त एक कंफर्टेबल पोजीशन में है। अब ये हुकूमत का एक पेज पर होने का कॉन्फिडेंस हो या एक कमज़ोर अपोजिशन और इनमें इख्तलाफात या दोनों एलिमेंट हों, कोई सियासी फ़ैसला हो, मुआशी फ़ैसला हो, कानून साजी करना हो, हुकूमत को इस वक्त किसी चैलेंज सामना नज़र नहीं आ रहा। अब इसका नुकसान ये है कि हम गवर्नेंस में कई ऐसे फ्लॉज़ देख रहे हैं जहां अगर हुकूमत के सामने एक मजबूत अपोजिशन होती तो हुकूमत को जवाबदही पर ज़रूर मजबूर करती। आज एक बड़ी खबर ये सामने आई कि IMF ने हुकूमत के 5 लाख टन चीनी दरामद करने पर टैक्सेस माफ़ करने के मामले पर खासा रिएक्ट किया, जिससे हुकूमत ने फूड इमरजेंसी की कैटेगरी में डालकर काबीना से उसकी मंजूरी हासिल की थी। अब मीडिया में रिपोर्ट हो रहा है कि ट्रेडिंग कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान ने अपना मौजूदा 3 लाख टन चीनी इंपोर्ट करने का टेंडर वापस लेकर इसकी जगह 5,000 टन चीनी का टेंडर जारी करने का फ़ैसला किया। लेकिन यहाँ पर मामला ये है कि हुकूमत जिस चीनी को फूड इमरजेंसी की कैटेगरी में डालकर इसको टैक्स फ्री इंपोर्ट करने की कोशिश कर रही थी, इसी हुकूमत ने गुज़श्ता माली साल में चीनी की सरप्लस पैदावार कहकर 7.5 लाख टन चीनी एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दी थी। अब ये स्कैंडल इतना बड़ा था कि कोई तरक्की याफ्ता मुल्क होता तो शायद हुकूमत को खासी मुश्किलात फेस करना पड़ती और इसकी जवाबदही ज़रूर की जाती, मगर शायद ये शुगर इंडस्ट्री, जिनमें तकरीबन 70% से ज़ायद मालिकान सियासतदानी हैं और हुकूमती पॉलिसीज़ पर असरअंदाज होते हैं, इनको इस मामले से कोई फ़र्क नहीं पड़ा। इसके अलावा माजी में भी हमने इसी किस्म के शुगर इंडस्ट्री के बहुत सारे स्कैंडल देखे। माजी में इमरान खान के दौर में एक रिपोर्ट मंजर आम पर लाई गई जिसमें जहांगीर तरीन को सबसे बड़ा बेनिफिशरी करार दिया गया, लेकिन इसमें मुलव्विस लोगों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई और इसे एक पॉलिटिकल स्टंट समझा गया। अब शहबाज हुकूमत के लिए एक चैलेंज ये भी है कि वो इस स्कैंडल या नेगलिजेंस के ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई करते हैं। इसके अलावा PTI की एहतजाजी तहरीक और इसमें इमरान खान के बेटों कासिम और सुलेमान खान की शमूलियत की बात करें तो इस पर हुकूमत का रिएक्शन काफ़ी अजीब दिखाई देता है। कुछ वज़रा ने यह कहा कि इन्हें गिरफ़्तार कर लिया जाएगा, कुछ ने कहा कार्रवाई की जाएगी। सवाल यह है कि हुकूमत के लिए कासिम और सुलेमान का तहरीक में शामिल होना इतना परेशान कुन क्यों हो गया है, इसी पर हम बात करते हैं। नून लीग के सीनियर रहनुमा खुरम दस्तगीर साहब ज्वाइन कर रहे हैं। शुक्रिया आपके वक्त का खुरम साहब। इससे पहले कि सियासी मौज़ूआत पर बात हो, ये जो चीनी से मुतल्लिक तनकीद हो रही है आप पर, अब अगर रिकॉर्ड देखा जाए जो अभी रीसेंट पास्ट की अगर हम बात कर लें तो पहले ये बताया गया कि जो पैदावार है वो सरप्लस में है और हम चीनी को एक्सपोर्ट करेंगे, तकरीबन 7.5 लाख टन चीनी एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दी गई थी गुज़श्ता साल हुकूमत की तरफ से। लेकिन अब शॉर्टेज की ख़बरें आ रही हैं, अब ये कहा जा रहा है कि इंपोर्ट करना पड़ेगी। तो इस पर तो आपके अपने बहुत से एलाइज तनकीद कर रहे हैं। फवाद हसन फवाद साहब की एग्ज़ाम्पल आपके सामने है जो कह रहे हैं कि ये सिर्फ अशराफिया इस सारी इंडस्ट्री को ऑन करती है, उन्हीं का फ़ायदा होगा, हमारा कैपिटल लूज़ होगा। तो इस पॉलिसी ने तो काफ़ी तनकीद के लिए वल्नरेबल कर दी है हुकूमत को। आपकी टेक क्या है इस पर? जी, ये एक ऐसा मामला है जो मैं अपनी ज़ाती राय दे सकता हूँ कि बहुत आसानी से इससे बचा जा सकता था और इसीलिए हम 2013 से 18 के दौरान जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी उसमें बचे रहे, क्योंकि उस वक्त मैं भी शुगर एडवाइजरी बोर्ड का सरबराह था और एक जनरल पॉलिसी ये थी कि जितनी भी मुतालबा किया जाता है एक्सपोर्ट की इजाज़त का, उसका एक 1/5 या 20% की इजाज़त दी जाए ताकि किसी वक्त भी इतनी चीनी एक्सपोर्ट करने की इजाज़त ना दी जाए जो डोमेस्टिक मार्केट को अफेक्ट करे। इस जुमले में ये सारा राज छुपा हुआ कि आपने एक्सपोर्ट भी करनी है, पाकिस्तान को डॉलर्स भी चाहिए, लेकिन पाकिस्तान में अपनी जो डोमेस्टिक सप्लाई है उसमें भी कीमत को मेंटेन करना, लिहाजा एक बड़ी सोच समझ के कम मिकदार की एक्सपोर्ट की इजाज़त दी जाती थी। उसका नतीजा ये हुआ कि जब हम 2013 में आई थी हुकूमत, मोहम्मद नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बने, तो चीनी 53 रुपए किलो थी। जिस दिन 5 साल बाद 31 मई 2018 को हुकूमत खत्म हुई, उस दिन चीनी 52 रुपए किलो थी। बीच में उसका उतार चढ़ाव भी होता था, ये नहीं था कि नहीं होता था, लेकिन बहरहाल उसको स्टेबलाइज किए रखा, एक्सपोर्ट भी की। तो यहाँ भी यही है कि जो प्रेशर आता है वो मिल ओनर्स हैं उनकी तरफ से, तो उसको रेजिस्ट करके, मसलन जिस तरह 7.5 लाख टन आपने कहा, अगर 7.5 लाख की बजाय 2 लाख की इजाजत दी जाती तो गालिबन ये क्राइसिस ना होता।
اچھا، تو اس پر یہ بھی ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں کہ وزارت خزانہ سے رائے لیے بغیر ہی اب جو چینی درآمد کی منظوری ہے اس پہ آپ نے آئی ایم ایف کا رسپانس بھی دیکھا ہوگا، ڈیوٹیز معاف کرنا، ٹیکسز معاف کرنا، اس پر آئی ایم ایف نے یہ کیٹیگوریکلی کہہ دیا ہے کہ جو $7 بلین کا لون پروگرام ہے وہ اس سے متاثر ہو جائے گا۔ تو اب کیا ریووک کرنا پڑے گا اس سارے پروسیس کو؟ اس میں دو باتیں ہیں جی۔ ایک تو آپ نے کہا وزارت خزانہ تو چونکہ اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی آف دا کیبنٹ کا حصہ ہے، مجھے نہیں معلوم کہ یہ ذرائع کیسے کہہ رہے ہیں کہ نہیں پوچھا گیا، کیونکہ اگر ای سی سی نے اس کی اجازت دی ہے تو موجود ہے۔ دوسرا یہ کہ آئی ایم ایف کو جو بھی ہمارے اندرونی معاملات ہوں، یہ اس طرح کی جو شرطیں ہیں اس پہ ضرور پاکستان کو رجسٹ کرنا چاہیے کہ جو ٹرانزیکشنز ہیں یا پاکستان کی حکومت کر رہی ہے اس کے اوپر آئی ایم ایف کا اعتراض میرے خیال میں تو نہیں بنتا۔ پاکستان کی آلریڈی جو ہم بہت ساری ان کی شرائط مان کر جو ہے ہم نے اپنی جو فریڈم آف ایکشن ہے یا سوورنٹی ہے اس میں کمی کی ہے، لیکن اس طرح کے ایشوز پر تو پاکستان کو ضرور رجسٹ کرنا چاہیے۔ لیکن اگر آپ آئی ایم ایف سے مذاکرات کے دوران یہ اگری کر لیں کہ ٹیکس ایگزیمپشنز ہم نہیں دیں گے اور بعد میں آپ اس سیکٹر کو ایگزیمپشن یہ کہہ کر دے دیں کہ چونکہ فوڈ انسیکیورٹی کا معاملہ ہے، ایمرجنسی کا معاملہ ہے، تو اسی لیے یہاں ایگزیمپشن ہے، تو کہیں نہ کہیں وائلیشن تو ہوتی ہے نا جو کمٹمنٹ۔ جی نہیں، وائلیشن دیکھیے ایک انڈرسٹینڈنگ ہے، لیکن فوڈ انسیکیورٹی بھی اہم ہے۔ پاکستان کے عوام کو وہ بھی کرائسس ہوا ہے، بہرحال اس کا حل تو کرنا ہے، تو یہ ایک مشکل ہمیشہ ہی ٹائٹ روپ واک ہوتی ہے جب آپ آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہو۔ اصل ایشو یہی ہے کہ اس پہ اب زیادہ نگرانی کرنی ہے حکومت کو، اسی 2013 سے 18 سے سبق لیتے ہوئے کہ جو ڈومیسٹک سپلائی ہے اس کو افیکٹ نہ ہونا دیا جائے۔ اس جو دور تھا پچھلا 5 سال ہے اس میں تو ہمارا یہ بھی ایک رول تھا کہ رمضان سے پہلے جو ہے وہ ایکسپورٹ کی اجازت بالکل بھی نہیں، بند کر دی جاتی تھی، تاکہ رمضان میں جو سپائک آتی ہے ہر سال آتی تھی اس کو روکا جا سکے، اور وہ ہم نے روکا اس کو بڑی کامیابی سے۔ یہ ایک فائن ٹیوننگ ہے کہ اس وقت کوآرڈینیشن جو تھی وہ یہ شوگر ایڈوائزری بورڈ میں، اور چونکہ کامرس منسٹری تھی اور پھر وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب تھے، تو ایک اچھی کوآرڈینیشن تھی جس میں ہم نے پھر یہ جس طرح میں نے کہا اتار چڑھاؤ بھی ہوا، لیکن یوزولی جو چینی کی قیمت تھی اس کو بڑھنے نہیں دیا۔ اور خرم صاحب یہ جو اسٹیٹسٹکس بتاتے ہیں کہ تقریباً 75% کے اراؤنڈ جو شوگر مل اونرز ہیں وہ پالیٹکس کا بھی حصہ ہیں، اگر ڈیسیژن میکرز ہی اپنے جو وینچرز ہیں ان کے بارے میں فیصلہ کرنا ان کے اوپر چھوڑ دیا گیا تو سیلف اکاؤنٹیبلٹی تو نہیں ہوگی۔ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ، یہ کس نوعیت کا کیپٹلزم ہے؟ یہ آبجیکشنیبل نہیں ہے آپ کو لگتا ہے؟ جی تو ظاہر ہے پھر جو لوگ اگر خاص، لیکن اب فیصلہ الٹیمیٹلی ای سی سی نے کرنا ہے اور اس کی پھر توثیق کابینہ میں ہوتی، تو ای سی سی میں اگر ایسے کوئی خواتین و حضرات ہیں جن کا براہ راست کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے تو انہیں اس پہ نہیں بیٹھنا چاہیے۔ اچھا ٹھیک ہے، اس پہ یقیناً ایک چیلنج تو بن چکا ہے گورنمنٹ کے لیے کہ آئی ایم ایف کو کیسے مینیج کرنا ہے۔ پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، اسٹے ود اس۔